अस्सलामु अलैकुम रब्बि शरह सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो चलिए आज हम एक नया वीडियो देखते हैं जिसमें एक इंसान ने इस्लाम के लिए अल्लाह के खातिर अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया और अल्लाह के राह में निकल पड़ा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने घर छोड़ा है, दौलत छोड़ी है, जायदाद छोड़ी है, जो भी माशाअल्लाह आपके साथ ही मुसलमान हुआ था मेरे साथ। मूसा। दोस्तों ये पूरा वीडियो बड़ी मुश्किल से मिला है, इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। बाप बेटे के मुसलमान होने की पूरी कहानी जिसको हिंदू माँ ने घर से निकाल दिया था। हिंदू से मुसलमान बना ये शख्स अपनी आप बीती बताते हुए रो पड़ता है। मुसलमान होने से पहले इस शख्स के साथ क्या क्या हुआ था ये देखकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। आपसे सिर्फ ये गुजारिश है, आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, लेकिन इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों वीडियो में नज़र आने वाला ये बाप पहले हिंदू हुआ करता था, लेकिन इस्लाम कबूल करते ही इसकी बीवी ने इसको तलाक दे दिया। जायदाद छोड़ना पड़ी, घर छोड़ना पड़ा, बीवी छोड़ना पड़ी। एक बेटा है जो मुसलमान होकर इस बाप के साथ आया। एक दिन ये हिंदू बाप गम में निढाल होकर अल्लाह से शिकवा करते हुए सो जाता है। फजर से पहले आँख खुलती है, क्या देखता है कि इसकी आंखों के सामने एक रोशनी है। अपने नबी से इस मुलाकात को बताते हुए ये हिंदू बाप रो पड़ता है। और आगे क्या हुआ इस पूरी वीडियो को देखिए, और अगर दिल पर असर करे तो दूसरों तक ज़रूर शेयर कीजिए। कलमा शहादत को नसीब। सर एक्चुअली मैं एक मुस्लिम स्कूल से पढ़ा और उधर मेरा एक सब्जेक्ट था इस्लामियात, और इस्लामियात में मेरा काफ़ी इंटरेस्ट था। तो मैंने जो फर्स्ट सूरत याद की, बीइंग अ हिंदू, मैंने पढ़ते हुए सूरत याद की थी, सूरह इखलास, कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो उसमें तो बताया गया कि कहो कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज़ है, ना वो किसी का बाप है ना किसी का बेटा, और कोई उस जैसा नहीं है। तो मैं घर गया, अपने वालिद से क्वेश्चन किया। हमारे घर में ऑब्वियसली हिंदू थे तो काफ़ी बुत पड़े हुए थे, तो उधर मैंने उनसे क्वेश्चन किया कि इनमें अल्लाह कौन है, हुज़ अल्लाह अमंग देम। बिकॉज़ दिमाग तो यही था ना कि बस जो कुछ है ये है सामने। तो वो उसको एक आम सवाल समझे, आपकी गुस्ताखी? मेरी गुस्ताखी समझे, क्योंकि मुझे उसके बाद थप्पड़ पड़ गया अपने वालिद से, वो ठीक ठाक थप्पड़ पड़ा। फिर मैंने जाके अपने टीचर से कहा कि मैं कि सर ये क्या पढ़ा दिया, कि मैं तो घर जाके पूछ रहा हूँ, मुझे मार पड़ रही है, आप जो पढ़ा रहे हो। तो उन्होंने कहा कि नहीं बेटा, आपने ये क्वेश्चन गलत जगह कर दिया, अल्लाह उनमें नहीं है, आप ढूंढ रहे क्या हो? मैं कि सर मैं तो अल्लाह ढूंढ रहा हूँ, जो आपने पढ़ा है इसको ढूंढ रहा हूँ। कहते यार ये तो तुम कुछ अलग ही चीज़ ढूंढ रहे हो। कहते छोड़ो, तुम एक काम करो, ब्रेक के वक्त ना, जब तुम्हारी रिसेस होती है तो एक 10 मिनट मेरे पास आया करो। फिर अहमद वो रोशनी कहाँ मिली? सर ये रोशनी जब मैं मैट्रिक में चला गया, तब मतलब मैं इस्लामियात में इतना तेज़ हो गया था कि मेरे जो क्लास फेलोज थे वो मुझसे सूरतों के, आयतों के तर्जुमे पूछे थे पेपर के अंदर ना। ऑलमोस्ट 2-3 को तो मैंने खुद ही पेपर भी करवा दिया था। तो बस उस वक्त ये रोशनी मुझे नसीब हो चुकी थी। फिर हम यहाँ से कराची मूव हुए। कराची में मेरी मुलाकात हुई मुफ्ती तारिक मसूद साहब के, उनके जो भाई हैं वो मेरे फ्रेंड हैं। तो उन्होंने मुझे दावत दी कि भाई आप दीन में आओ। मैं कहा सर मैं दीन में आऊँगा, लेकिन जिस तरह आप लोग दीन में उस तरह नहीं आना है मुझे। मतलब एक बंदे को पता है कि दीन क्या है और वो बैठ के सब लोगों को बता रहा, तो बाकी लोगों पे फ़र्ज़ नहीं है कि जाने दीन को, उन्हें पढ़ें दीन को। क्योंकि मैंने तो जब कुरान पढ़ना शुरू किया था तो उसमें जो पहला वर्ड पढ़ा था वो था इकरा, पढ़ो, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, पढ़ो। तो पढ़ते हम नहीं, हम सुनते ज़्यादा हैं। हम मुफ्तियों को सुन रहे हैं, मौलवियों को सुन रहे हैं, लेकिन पढ़ रहे अरसा हुआ है? मुझे 5 साल हुए हैं दीन में आए हुए। क्या तकलीफ़ें झेली, क्या मुश्किलात आई? तकलीफ़ें तो सर बहुत ज़्यादा है। मतलब वो जो दीन आप लोगों को मिला है वो आसान है, और जो दीन हमें मिला है वो स्ट्रगल है। मतलब अगर मैं क्वेश्चन कर लूँ कि आपसे ही क्वेश्चन कर लूँ आपने दीन के लिए क्या किया, तो आपके पास इसका कोई जवाब नहीं है। लेकिन मैंने अपनी वाइफ छोड़ी है, माशाअल्लाह, मैंने घर छोड़ा है, दौलत छोड़ी है, जायदाद छोड़ी है, मैंने एक नौकरी छोड़ी है, वो सिटी छोड़ा है जो पसंद था मुझे, सब कुछ छोड़, तकरीबन सब कुछ छोड़ दिया। बस टोटल जो दौलत है वो अल्लाह के लिए, अल्लाह के राह में। मूसा ये भी मुसलमान? जी जी जी, उनका लड़का। तकरीबन ये हमारी कुछ अरसा पहले हमारे घर पे कुछ एक फैमिली आई थी, मुस्लिम फैमिली थी, जानने वाले, तो वो यहाँ से लड़के गए थे। मतलब मेरा सर भी फटा था उसके अंदर,
اور پھر الٹا ہمیں مار کے اور جا کے ہم پہ ہی رپورٹ کر دی. تو دل دکھ گیا. دل بہت دکھ گیا تھا سر, بہت دکھا تھا. بس اس رات میں اللہ معاف کرے, اللہ سے گلہ کر کے سویا تھا کہ یا اللہ مطلب تو نے تیرے رستے پہ آئے ہیں اور تو نے اس طرح ہمیں ذلیل و خوار چھوڑا ہوا ہے. تو تقریباً فجر کے وقت ہم نماز کے لیے اٹھتے ہیں, تو میں نماز کے لیے اٹھوں اور اٹھوں تو دیکھیں سامنے ایک تیز روشنی ہے میرے بالکل سامنے. اس تیز روشنی میں جو ہیں وہ سرکار دو عالم کھڑے ہوئے ہیں, تشریف وہاں پہ کھڑے ہیں, اور مجھے انہوں نے آواز دی یا احمد. اتنی بڑی رحمت کس کو نازل ہوتی ہے؟ یا احمد, ماشاءاللہ ان کا نام یا احمد یہ کہا انہوں نے. تو میں نے انہیں سلام کیا. تقریباً 16 منٹ ہماری بات چیت رہی, اور تقریباً 16 منٹ انہوں نے بات کی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. دیکھیے ان کی آنکھوں میں آنسو, وہ منظر, وہ وقت, وہ قصہ ہوگا بات کرنے کا, ان کو دیکھنے کا نصیب والوں اپنے کو آپ کو ملتا ہے. سنبھالو. اچھا, بڑی جذباتی کیفیت بن گئی. بس جو بھی دل میں تھا وہ ان کو میں نے بتایا کہ سارا حال بتا دیا. یہ ہوا ہے میرے ساتھ. اور لوگ اس طرح کہتے ہیں, لوگ گھٹیا کہتے ہیں, لوگ کہتے ہیں گھٹیا لوگوں کو کون بیٹی دیتا ہے. کتنی بڑی دولت ہے ہمارے لیے یہ گھٹیا لوگ رہ گئے. ساری باتیں ہوئی تقریباً 16 منٹ. آخری جو بات تھی انہوں نے کہا تھا کہ تم سے اب اگلی ملاقات مدینے میں ہوگی. ماشاءاللہ. اور تم نے دنیا کی مہمان نوازی دیکھی ہے, تو میری مہمان نوازی دیکھو, آؤ مدینہ آؤ. ماشاءاللہ. تو میں سوچتا تھا کیسے جاؤں گا. الحمدللہ. ٹھیک ہے, پاسپورٹ تھا میرا بنا ہوا تھا, لیکن اس پہ نام پرانا تھا امیت کمار, اس پہ ماڈیفیکیشن کرانی تھی. تو میں گیا ہوں اور پاسپورٹ بھی بنا, ویزا بھی لگا, اور میں 3 دن بعد مدینہ میں تھا. ماشاءاللہ. 3 دن کے بعد پہنچ گیا. 3 دن بعد میں مسجد نبوی میں تھا. مہمان نوازی ہوئی. مہمان نوازی سر ایسی ہوئی کہ ان 11 دنوں میں, میں 11 دن مدینہ میں تھا اور باقی دن مکہ میں تھا. 11 دن جو میں مدینہ میں تھا, میں نے میرا 1 ریال بھی کھانے پہ نہیں لگا ہے. یہ بلاوا کس کا تھا؟ بالکل سرکار دو عالم کا بلاوا تھا, اور 1 ریال میرا کھانے پہ نہیں لگا, 1 ریال. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ وہ باتوں کے بعد 3 دن بعد آپ مدینہ منورہ میں. جی بالکل. بڑی جذباتی کیفیت بنی ہوئی ہے. شاہ سوار موسیٰ ایک ہی بیٹا میرا, ایک ہی بیٹا. ابھی بھی چلی گئی. جی سر. یہ آپ کے ساتھ ہی مسلمان ہوا تھا موسیٰ؟ میرے ساتھ. موسیٰ میری جان کیسے ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ اب اتنی تکلیفیں والد صاحب جھیل رہے ہیں. جی کیا بتاتے ہیں آپ کو؟ بس وہی جیسے ابھی وہ مسلم فیملی آئی تھی, انہوں نے ابا سے ملاقات ہوتی ہے؟ نہیں بالکل وہ بھی آپ کو چھوٹی سی. بالکل. آپ کو اتنا چھوٹا اتنا جوان کر کے وہ کیسے جا سکتے ہیں؟ کیسی ماں ہوگی؟ بس زیادہ تر تو امی نے, اتنا نہیں تھا میرا, تو زیادہ ابو کے ساتھ ہے, کیونکہ ابو مجھے وہ کرتے مطلب دین ماشاءاللہ اس میں بتاتے ہیں. خوش ہونا. بالکل, بہت زیادہ خوش. احمد اور موسیٰ ہے. جی جی ان کے نام کو چھوڑتے. جی جی ان کے پہلے نام کچھ اور تھے. آپ ان کو چھوڑ کے چلی نہیں گئی, کیوں؟ بس کچھ ایسے باتیں ہو جاتی انسان کو سمجھ نہیں آتی ہے, تو بس اسی وجہ سے بندہ نکل جاتا ہے گا. اب تو شکر ہے کہ اس کے ساتھ ہوں میں. قبولیت اسلام کے بعد دونوں میں کچھ تبدیلی آپ نے دیکھی؟ بالکل بالکل. دعا, نماز, قرآن ہر چیز پڑھتے ہیں اور اپنے وقت کے اوپر جاتے ہیں. اور نہیں تو میں خود بھی چلاؤں گی اس چیز پہ کہ جاؤ نماز پڑھو. آپ لوگوں نے اسلام قبول کیا ماشاءاللہ, اور میں اس چیز پہ بہت خوش ہوں, میں خفا نہیں ہوں. تو دیکھا آپ نے کس طرح سے انہوں نے اسلام کو قبول کیا, اور اسلام کو قبول کرنے کے ساتھ ان کا کتنا سارا مال سے لے کے اپنی بیوی سے لے کے ہر وہ چیز انہوں نے قربانی کی ہے. کس کے راہ میں؟ اللہ کے راہ میں. اللہ کے راہ میں کچھ قربان کرنا آسان بات نہیں ہے, اسے بہت بڑا کلیجہ چاہیے اور اللہ کی رضامندی بھی چاہیے. اللہ, میں ان کے لیے دعا کرتی ہوں, اور ہم سب کے لیے بھی ہم دعا کریں گے کہ ہمیں بھی اسی طرح اللہ کی راہ میں, اللہ کے لیے, اور صرف خالص اللہ کے لیے کچھ بھی کام کریں, صرف خالص اللہ کے لیے کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.